देखें जो इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट हुई है, सोशियो इकोनॉमिकल डेवलपमेंट्स हुई हैं, आसिल खान साहब ने कहा कि इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप हुआ है कम्युनिकेशन सेंटर में, तो उसका ट्रिकल डाउन बलोचिस्तान में हुआ नहीं। अगर वो पॉपुलेशन बेसिस पे भी होता तो बलोचिस्तान कम से कम थोड़ा बहुत एम्पावर्ड हो जाता, इसमें मेरा ख्याल ये है। आप तो उसको भी नहीं दिया। अब दुनिया के अंदर नेशनल फाइनेंस जितने भी अवार्ड्स या कमेटियां जो कमीशंस बनते हैं, वहां पर पूरी दुनिया में 200 के करीब ममालिक हैं जो यूनाइटेड नेशन की फहरिस्त पर हैं, आज़ाद ममालिक हैं। किसी एक का तजर्बा भी हमें ये ला के दिखा दें कि उसमें सिर्फ आबादी मुहासिल तकसीम करने का जो है फार्मूला है, बल्कि आप हमारे हमसाया ममालिक इंडिया को ले लें, हमारे दीगर जो दुनिया के अंदर वफाकियत निज़ाम मौजूद हैं, फेडरल स्ट्रक्चर रखने वाले ममालिक मौजूद हैं, वहाँ पर पॉपुलेशन, एरिया, रिसोर्सेज, बैकवर्डनेस या जो लेस डेवलप्ड उसका की साख्त होती है सूबे की, उसको, और जो फ्यूचर नीड्स हैं, जिस तरह फ्यूचर नीड्स को मद्देनजर रख के वो एक फार्मूला बनता है और मुआसिल तकसीम होती हैं। जबकि बलूचिस्तान में ये जो एनएफसी है ये सिर्फ जमहूरी गवर्नमेंटों के दौरान रहा है, हुकूमतों के दौरान रहा है। जो मार्शल लॉ के पीरियड रहा है उसमें तो एनएफसी भी नहीं बनती। अच्छा, एक बात जो मैंने बुजुर्ग साहब से भी पूछी, अब तो थोड़ा सा आप समझते नहीं है कि अब वो जो गलतियां हुई उसका इजाला हो गया कि पाकिस्तान के महंगे तरीन प्रोजेक्ट्स जो हैं वो आप ही के सूबे में हैं? हम बलूचिस्तान के लोग तो बड़े माइनर प्रोजेक्ट्स पे भी शुक्रगुजार होते हैं वफाकी हुकूमत की। अगर वो माइनर कोई प्रोजेक्ट्स भी जो मैक्रो और माइक्रो लेवल के प्रोजेक्ट्स भी शुरू करने में बलूचिस्तान की आवाम की थोड़ी बहुत सलाह, उनका मशवरा या उनको उनकी जो है कोई इत्मीनान में लेता तो ये सूबे के मफाद में होता। ग्वादर का मंसूबा 12 मई 2001 को दस्तखत हुए। उसकी मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग जो हमारे हमसाया मुल्क चीन के साथ दस्तखत हुए हैं वो अभी तक बहसीत पार्लियामेंट मुझ पर भी वाज़ेह नहीं है कि वो क्या हैं। वो बलूचिस्तान के कम तालीम याफ्ता अवाम कुजा, इसके अलावा मीरानी डैम जो बना है उसकी प्री फिजिबिलिटी सब कुछ उससे हम एग्री करते हैं, लेकिन लोगों के खदशात ये हैं कि आपने इतनी जल्दी में कोस्टल हाईवे बना दी 2.5-3 अरब रुपए की, और आप ग्वादर प्रोजेक्ट बना रहे हैं, मीरानी डैम बना रहे हैं। ये तो मेगा प्रोजेक्ट्स हैं, हो सकता है इनका ट्रिकल डाउन एक मखसूस तबके के लिए होगा जो ह्यूमन रिसोर्स पहले से जिसने डेवलप किया हो, जिसको कंप्यूटर स्किल आते हों, जिसको क्लरिकल जॉब आते हों, जिसने बिजनेस मैनेजमेंट किया हो, जो कोई इंडस्ट्रियल इंटरप्रेन्योर खोलना चाहता हो। ये इन बड़े प्रोजेक्ट्स का ट्रिकल डाउन उस क्लास को तो हो सकता है, लेकिन जो बलूचिस्तान के अंदर मिडिल क्लास है, लोअर मिडिल क्लास है, जो बेचारा अभी तक तालीम से भी महरूम है, ग्राफ आपके साथ है कि जनूबी एशिया का पसमानदा तरीन इलाका बलूचिस्तान को कहा जाता है तालीमी पसमानदगी के एतबार से। तो इतने बड़े प्रोजेक्ट्स का ट्रिकल डाउन उस वक्त तक नहीं हो सकता जब तक आप सूबे के लोगों को ऑन बोर्ड नहीं करें। दूसरी बात यह है कि जो मेगा डेवलपमेंट का एक्सपेरिमेंट दुनिया में हुआ है उसमें ये उसूल हैं। अक़वाम मुत्तहिदा का चार्टर मौजूद है कि आपने इंडिजीनियस और वहाँ के मकामी लोगों को या वहाँ की वादतों को एतमाद में लेंगे। मेरा सेनेट में सवाल था कि ग्वादर से हासिल होने वाली आमदनी का कितना हिस्सा बलूचिस्तान को दिया जाएगा। शौकत अजीज साहब हमारे मुस्तकबिल के वजीर आज़म बनने जा रहे हैं, उनका ही जवाब था कि ग्वादर से हासिल होने वाली आमदनी जो है वो फेडरल डिविजिबल पूल का जो वफाक में काबिल तकसीम पूल का हिस्सा बनेगी और एनएफसी अवार्ड के तहत बलूचिस्तान को आबादी के हिसाब से उसका फायदा मिलेगा। यानी रॉयल्टी, उस पर मुनाफा, उसकी सारे मुनाफा बख्श जो रिसोर्सेज हैं, रेवेन्यू हैं, वो वफाकी हुकूमत के पास आएंगे और बलूचिस्तान सारा दिन जोली फैलाए कहेगा कि जी खुदा के लिए मुझे ग्वादर से हिस्सा दो। बलोच इन तमाम प्रोजेक्ट्स को कामयाब बनाने के लिए तैयार हैं, लेकिन ये गारंटी दी जाए कि दुनिया में जितने भी उसूल हैं, हम ये नहीं कहते हैं कि हमारे लिए कोई खुसूसी कानून बनाया जाए बलोचों के लिए, दुनिया के अंदर जितने भी फेडरेशन हैं उन फेडरेशनों में रिसोर्सेज से मुतल्लिक, मादनियात से मुतल्लिक, समंदरी वसाइल से मुतल्लिक, आसमानी वसाइल से मुतल्लिक जो भी आलमी मुसलमा कवानीन हैं उनके तहत अगर हमारे साथ वफाकी हुकूमत बैठ के बात करना चाहे, हम इनको बसर क्या कहते हैं चश्म जो है इनको अपनाने, उन पर काम करने और इन पर मेहनत करने के लिए तैयार है। ठीक सर, आगे चलते हैं, लेकिन मैं आपसे बात करने से पहले अगर मैं ब्रेक ले लूँ, एक छोटी सी ब्रेक के बाद दोबारा हाजिर होते हैं जी आपकी खिदमत में। सवाल कीजिए, सवाल जरूर कीजिए। क्या किसी के प्रेशर में आकर तलाक देने से तलाक वाक़या हो जाती है? क्योंकि सवाल करने से इल्म, तदबीर और फिक्र और जिहाद का रास्ता मिलता है। एक ईमेल है, पूछते हैं मुफ्ती साहब कि गुनाह कबीरा और गुनाह सगीरा में क्या फर्क है? सवाल करने से सुकून मिलता है। कोई औरत अपनी इज्जत बचाने के लिए अगर खुदकुशी कर ले वो शहादत है, और जब जवाब मिलता है तशफ़ी होती है।
دل کے نیا خانوں میں وہ جوابات مل جاتے ہیں کہ جن کی آپ کو تلاش تھی. ان کے دور میں جو شادیاں کی جاتی تھی اس کا اور آج کے دور میں جو شادیاں کی جا رہی ہیں کتنا فرق ہے. سوال ضرور کیجیے، اس لیے کہ ہم سوالات کی محفل سجاتے ہیں اور چاہتے ہیں کہ آپ کو جوابات دیں. یہ ہے کہ پاکیزگی اور طہارت میں کیا فرق ہوتا ہے. صرف عالم آن لائن. دیکھیے عالم آن لائن ہر جمعرات جمعے اور ہفتے کی شب 6:30 USA ایسٹرن اسٹینڈرڈ ٹائم، 5:30 سینٹرل اسٹینڈرڈ ٹائم اور 3:30 پیسیفک اسٹینڈرڈ ٹائم، صرف جیو پر. پروگرام کا بقیہ حصہ آپ دیکھ سکیں گے اس نیوز بریک کے بعد. ون یونیورسٹی بلوچستان، ظاہری بات ہے وہاں ایک الگ ایک سیاسی جو ہے سما تھا. جنرل ضیاء الحق کے زمانے میں جب بلوچستان کے صوبے کی تشکیل ہوئی، جس کو ہم کہتے ہیں کہ بعد میں جو ہے نوزائیدہ جو ہے صوبہ بنا، اس کے بعد ظاہری بات ہے یہ ایک اور پیریڈ شروع ہوتی ہے. اب بھی جو ہے اب ہماری جو گورنمنٹ اس وقت موجود ہے، ظاہری بات ہے مجموعی طور پر اس ملک کے جو وسائل ہیں اس نظام کے تحت جو وسائل ہیں اور وسائل کی تقسیم کا جو طریقہ کار ہے اس نظام کے حوالے سے، تو یقینی طور پر جو ہے ہر صوبوں کو جو ہے وہ دی جا رہی ہے. جو ہے اس سلسلے میں ظاہری بات ہے کہ اب NFC ایوارڈ کو اگر آپ لے لیں تو اس پہ جو ہے ظاہری بات ہے کہ مجموعی طور پر چاروں صوبوں کے جو ہے وفاق سے ایک اختلاف رہا ہے کہ ان کا ڈیمانڈ رہا ہے کہ 50% جو ہے وہ فیڈرل حوالے سے جو معاصل وصول کی جاتی ہے 50% جو ہے صوبوں کو دی جائے اور 50% مرکز رکھے. تو اس سلسلے میں ظاہری بات ہے کہ میں بحثیت جو ہے TG میں رہتے ہوئے بلوچستان کے مقدمے کے حوالے سے میں نے سینیٹ میں اور ہمارے دوسرے تمام TG کے دوست ایون ہمارے جو اختلاف نے اس پہ رکھا کہ بلوچستان جو ہے ظاہری بات ہے ایک پسماندہ صوبہ ہے، ایریا کے لحاظ سے پاکستان کا سب سے بڑا صوبہ ہے، اور اس وقت اس کے بجٹ کا جو ہے حال اس حالت میں وہ ظاہری بات ہے ایک بہتر بجٹ بلوچستان جو ہے وہ عوام کو جو ہے پیش نہیں کر سکے، جس پہ ہم نے جو ہے بہت بڑی آواز اٹھائی اور سینیٹ کی طرف سے ایک ریکمنڈیشن جو ہے قومی اسمبلی کو بھیجی گئی کہ بلوچستان کی پسماندگی کو، بلوچستان کی ایریا کو اور بلوچستان کے جو ہے وسائل کو سامنے رکھتے ہوئے بلوچستان کو جو ہے ایک اسپیشل پیکیج دی جائے، جس پہ جو ہے بعد میں جو ہے تمام سینیٹر کو بلا کر شوکت عزیز نے ہمیں یقین دیا نہیں کرا ہے. میں کہوں کہ بلوچستان کو اس ملک کا جو ہے فیڈریشن کا اکائی ہونے کے ناطے جو ہے ہر وقت جو ہے اسے جو ہے پیچھے رکھا گیا، جس کی وجہ سے جو ہے آج بھی جو ہے بلوچستان کے عوام ایون اس موجودہ گورنمنٹ تک جو ہے احساسی محرومی اور محکومی کا جو ہے شکار ہے. جو ہے ٹھیک، یعنی آپ ایگری کرتے ہیں کہ جو یہ باتیں کہہ رہے ہیں وہ بالکل مجموعی طور پر جہاں تک ایک ظاہری بات ہے کہ دوستوں نے جو مسائل چاہے سیاسی حوالے سے یا بالخصوص معاشی حوالے سے انہوں نے کہی، یقینی طور پر یہ مجموعی طور پر میں اختلافی رائے نہیں رکھتا ہوں کیونکہ میں بلوچستان سے تعلق ہے اور TG کا ہوتے ہی بلوچستان کی مجموعی ایک سیاسی تسلسل اپنے اس ملک میں جو ہے سیاسی اور معاشی جو ہے اور حق حقوق کے حوالے سے جو ایک سیاسی اور جمہوری جدوجہد رہی ہے یقینی طور پر وہ ایک بہت لمبی ہے. لیکن میں سمجھتا ہوں اس وقت بلوچستان میں جو حالات ہیں وہ حالات کو میں اس نزاکت کے حوالے سے دوستوں میں پیش کر رہا ہوں کہ فیڈریشن اور اکائیوں کے درمیان جو قومی مفادات کے حوالے سے جو امانگی ہونی چاہیے وہ آج بلوچستان میں متاثر ہوا ہے. متاثر ہو رہا ہے، اگر آپ اجازت دیجیے متاثر ہو رہا ہے. ایون پنجاب جو ہے جو حاکمیت کے حوالے سے اپنے آبادی کے تناسب سے سب سے بڑا طاقتور جو ہے حاکم ہے اس ملک میں وہ بھی متاثر ہو رہا ہے. تو ہم سمجھتے ہیں کہ اس سلسلے کو جو ہے ختم ہونا چاہیے، اس کے پولیٹیکل راستے نہیں. میں اس پہ بات کو واضح کروں کہ میں آپ TG کا جو ہے ایک پارٹی کے حوالے سے جو ہے سینیٹر ہوتے ہوئے مجھے افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ بلوچستان میں آج جو کچھ ہو رہا ہے مجھے آج تک کسی نے جو ہے مشورہ تک نہیں دیا. اگر مجھ سے مشورہ لیا جاتا، ہماری پارٹی سے مشورہ لیا جاتا تو میں آپ کو کہتا ہوں کہ آج جو بلوچستان میں جو حالات ہے یہ حالات نہ ہوتے جس انداز میں. ٹھیک سر، اگر آپ اجازت دیجیے کچھ سوال لے لیتے ہیں، سوالوں کے جواب میں چھوٹی سی بات. جی ایک چیز ہم ایڈیشن کرنا چاہتے ہیں اس میں، کیونکہ آپ پروگرام آپ کا اپنے سبجیکٹ نہ لے آئے. دیکھیں اس میں جب آپ یہ محاصل کی بات کرتے ہیں، پہلے تو یہ کہ ہمارے ملک میں آپ کا جو بجٹ ہے اس کا 35 کچھ کہتے ہیں کہ 45 کچھ کہتے ہیں 60% وہ آپ کے ڈیفنس پہ چلا جاتا ہے. اب سیدھا ہے کہ بلوچستان کم سے کم وہ 30% ہے یا 50% ہے یا 60% ہے، اس سے تو بلوچستان کو آپ نے نکال دیا، اس سے تو بلوچستان باہر نکل گیا، کیونکہ بلوچ کو آپ فوج میں لینے کے لیے تیار ہے.
ना उसका फौज में हिस्सा है। दूसरा मतलब हमारा जो केस, इसलिए हम